जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं गुलाम मुर्तज़ा ज़फ़र कनाडा से ज़फ़रनामा लेकर हाज़िर हूँ। तो आज फिर बात करते हैं हालात हाज़िरा के ऊपर, क्योंकि गज़ा के बाद अब जो सबसे अहम मामला चल रहा है वो पाकिस्तान में इलेक्शन का मामला चल रहा है। और हमने पिछले प्रोग्राम में भी कुछ बात की कि पीटीआई के साथ क्या हालात जो है ना वो वहाँ हो रहे हैं। और आज जो इलेक्शन का दूसरा मरहला था जिसमें कागजात की स्क्रूटनी होनी थी और उसके बाद ये बताना था कि किसके कागजात रिजेक्ट हुए हैं, किसके जो है ना वो एक्सेप्ट हुए हैं। तो आज जिस तरीके से पीटीआई के तमाम जो सरकर्दा लोग थे उनके जो कागजात नामजदगी जो थे वो रिजेक्ट हुए हैं, तो इससे बड़ी हैरानगी हुई है। यानी कि वो जिस तरह दरख्त से ख़ज़ा में पत्ते नहीं झड़ते, उस तरीक़ा से पीटीआई के लोगों के कागजात जो हैं वो मुस्तरद किए गए हैं और यके बाद दीगरे, यानी एक को भी नहीं छोड़ा गया। कोई भी बड़ा नाम पीटीआई का ऐसा नहीं है स्वाय उमर अयूब के, उसके जो है ना वो कागज़ जो है ना वो एक्सेप्ट हुए हैं और खोसा साहब के बेटे के हुए हैं और एक दो और हुए हैं, लेकिन वो कोई इतने बड़े नाम नहीं है। जो बड़े बड़े नाम थे, शाह इमरान खान साहब समेत शाह महमूद कुरैशी साहब, उनके बेटे जो थे ज़ैन कुरैशी, उनकी बेटी मेहरबानो और असद कैसर साहब, और इसी तरह और जो बड़े नाम थे, शेख रशीद के कागज़ भी बन के रिजेक्ट हो गए हैं, जिनका के कोई तुक नहीं बनता था कि परवेज़ अलई साहब के, उनकी सारी नस्ल के, और उस्मान डार साहब और उनकी वालदा के, और बाकी भी, यानी कोई भी ऐसा जो सरकर्दा रहनुमा था पीटीआई का वो नहीं रहा कि जिसके कागज़ जो है ना वो मंजूर हुए हों। सबके रिजेक्ट हो गए हैं, आज़म स्वाति समेत। और आप देखें कि किस तरह से पीटीआई को बिल्कुल दीवार के साथ जो है ना वो लगाया जा रहा है। अब देखेंगे जिन लोगों के कागजात रिजेक्ट हुए हैं ये आज से इलेक्शन नहीं लड़ रहे हैं, इनकी तो नस्लें इलेक्शन लड़ती आई हैं और ये बड़े अरसे से इलेक्शन लड़ रहे हैं, पार्लियामेंट के मेंबर रहे हैं, असम्बलियों के, सूबाई असम्बलियों के वजीर रहे हैं, वजीर आजम रहे हैं, क्या कुछ नहीं रहे ये लोग। और ये इतने वो जिनको कहा जाए कि ये कोई नौज़ायदा बच्चे नहीं थे या ये काके नहीं थे कि जिन्होंने इस तरीके से अपने कागजात जमा कराए हैं कि इनके कागजात जो है ना वो रिजेक्ट हो जाते। ये कोई पहली दफा नहीं जमा हो रहे थे, मगर लगता ऐसे ही है कि जब वो जो है ना कहा जाए कि कौवा काला सफेद है तो कौवा सफेद ही होता है, जो मर्जी आप कहते रहें, और दूध काला है तो दूध काला ही हो जाएगा। मगर क्योंकि जो कहने वाले या कहलवाने वाले हैं वो बहुत ताकतवर हैं। और अब लग रहा है ऐसे कि इसको या तो उलझाया जाएगा, ये लोग कोर्ट्स में जाएंगे, अदालतों में जाएंगे, एनर्जी वेस्ट होगी, वैसे भी ये रुल रहे हैं अदालतों में, और एक केस दूसरा केस, इनके तो वकील ही भाग भाग के थक जाएंगे या थक गए हैं। और क्या करेंगे, फाइट तो कर रहे हैं मगर कहाँ तक। मगर देखें कि इमरान खान साहब के साथ भी वही कुछ हो रहा है जो यहाँ अमेरिका में ट्रंप साहब के साथ हो रहा है। तो आज हम थोड़ा सा कंपेयर करते हैं कि या तो इमरान खान ट्रंप साहब के नक्शे कदम पर चल रहे हैं या ट्रंप साहब इमरान खान के नक्शे कदम पर चल रहे हैं, मगर दोनों के साथ वही कुछ हुआ है कि जो नहीं होना चाहिए था। ट्रंप साहब भी अपनी शोहरत की बुलंदियों की महराज पर पहुंचे और सदर बने अमेरिका के, और ख्याल था कि वो दोबारा भी बन जाएंगे, मगर नहीं बन सके। इमरान खान साहब भी शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचे, वजीर आजम बने, चाहे जैसे भी बने, और ख्याल था कि ये 2035 तक जो है ना वो चलते रहेंगे, मगर वो नहीं हो सका। दोनों के पास पैसा भी खूब था और बहुत बड़ा दिमाग था, और इमरान खान साहब के साथ भी ऐसा ही था कि पैसा भी था और बहुत बड़ी जद्दोजहद भी शामिल थी। दोनों मुंह के बहुत बोल बड़के थे, बहुत बोलने वाले थे, जिद्दी थे। इमरान ट्रंप साहब भी आज तक अपनी बात को मान नहीं रहे हैं कि जो भी हो गया है उनके खिलाफ केस बने हैं, उनके खिलाफ जो है ना कौन कौन से रेफरेंस नहीं आए हैं, सेक्सुअल हरासमेंट के केस आए हैं, करप्शन के केस आए हैं, क्या क्या केस उनके खिलाफ नहीं हुए हैं, मगर वो अभी तक डटे हुए हैं और मान ही रहे हैं। वो बेशक वो दूसरा इलेक्शन भी अब आने वाला है, मगर वो पहले इलेक्शन के रिजल्ट्स को नहीं मान रहे हैं।
اور یہی کچھ عمران خان صاحب کے ساتھ بھی ہو رہا ہے، وہی کچھ جو ہے نا وہ بھی کر رہے ہیں۔ اب دیکھیں کہ یہاں ان کے ساتھ ٹرمپ صاحب کے ساتھ کولوریڈو کی جو سپریم کورٹ تھی ان کو نائل قرار دے دیا کہ آپ وہاں سے پرائمری کا الیکشن نہیں لڑ سکتے ہیں، آپ کینڈیڈیٹ نہیں ہو سکتے ہیں پریزیڈنٹ شپ کے نیکسٹ جو ہے 2024 کے الیکشنز میں۔ مین سٹیٹ نے کل جو ہے نا وہ ڈکلیئر کر دیا کہ آپ کینڈیڈیٹ نہیں ہو سکتے ہیں، اور بھی ہو سکتا ہے کہ کل دوسری عدالتوں کے یا سٹیٹس کے فیصلے آ جائیں، مگر ٹرمپ صاحب کو ٹس سے مس ہونے والے نہیں ہیں۔ اور عمران خان صاحب کا بھی اسی طرح ہے کہ جیل چلے گئے ہیں اور سارا کچھ ہوا ہے، مگر ضد اپنی سے ہٹتے نہیں ہیں، نہ ہٹے ہیں۔ اور اسی طرح جس طرح ٹرمپ صاحب کو 6 جنوری 2021 کا واقعہ جس میں انہوں نے پارلیمنٹ پہ حملہ کروایا تھا اپنے ہواریوں کو بلا کر کہ یہ الیکشن غلط ہوئے ہیں، اور انہوں نے امریکہ کی تاریخ میں انوکھا جو ہے نا وہ واقعہ کروایا، اور وہی چیز جو ہے نا وہ عمران خان صاحب کے ہواریوں نے کی 9 مئی کو، اور وہی جو تاریخ دہرائی گئی جو امریکہ میں ہوئی وہی وہاں پاکستان میں بھی ہوئی، اور وہ دونوں کے گلے کا پھندا بنتی جا رہی ہے کہ ٹرمپ صاحب اس 6 جنوری سے چھٹکارا حاصل نہیں کر سکیں گے، اور عمران خان صاحب بھی اس 9 مئی سے چھٹکارا حاصل جو ہے وہ نہیں کر سکیں گے۔ اور اب لگتا ایسے ہی ہے کہ وہ بالکل پی ٹی آئی کو، عمران خان صاحب کو ایک دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے۔ مگر ہوگا کیا کہ یہ الیکشن ابھی سے ہی متنازع ہو گئے ہیں اور ہو چکے ہیں، چاہے جو مرضی ہو جائے، جو بھی جیتے، کوئی حکومت بننے والی چلے گی نہیں، نہ کسی نے چلنے دینی ہے، چاہے پی ٹی آئی جیتے پی ٹی آئی نہ جیتے، یہ لوگ باہر رہے پھر بھی ان کے پاس طاقت رہے گی، یہ لوگ اگر اسمبلی میں آ گئے پھر بھی اتنی طاقت لے کر آئیں گے کہ یہ چلنے والے کام نظر نہیں آ رہا ہے۔ اس لیے یہ جو بھی ریہرسل الیکشنز کی ہو رہی ہے، مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یہ بالکل بیکار کی ہو رہی ہے، اور یہ جو تانے بانے بنے جا رہے ہیں یہ بڑی غلط سمت پہ جو ہے وہ چیزوں کو لے کر جا رہے ہیں، اور اس طرح سے یہ متنازع جو الیکشن ہوں گے ان کو کوئی مانے گا نہیں۔ ابھی ہو سکتا ہے کہ کورٹ میں جائیں یہ لوگ، اور یہ جو ان کے کاغذات مسترد ہوئے ہیں ان کے خلاف جو ہے نا وہ اپیلیں کریں، مگر ان کی انرجی تو ادھر ویسٹ ہو گئی نا، ان کی طاقت تو وہاں لگ گئی نا، ان کی وکیلوں کی اتنی دوڑیں لگی ہوئی ہیں کہ پشاور سے لے کر کراچی تک بیچارے بھاگ کے جو ہے نا وہ تھک گئے ہیں یا تھک جائیں گے، مگر پھر بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی رزلٹ وہ نہ نکلے۔ تو یہ صورتحال ہے جو ہو رہی ہے ہمارے ملک میں۔ تو ادھر غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے، تباہی جو ہے نا وہ بربادی، اور کوئی پرسان حال نہیں ہے، کوئی سیز فائر نہیں ہو رہا ہے، اور اب تو اسرائیل نے یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ وہ جو مصر اور غزہ کے درمیان جو وہ پٹی ہے، جو بارڈر ہے 40-45 کلومیٹر کی، اس کو اسرائیل چاہتا ہے کہ وہ کنٹرول کرے، اور پلان تو ان کے بہت بڑا ہے آگے کہ وہ اس کے ساتھ کیا کریں گے، مگر بدقسمتی سے بہت تباہی ہو رہی ہے فلسطین میں۔ تو دعا کریں کہ خدا تعالیٰ جو ہے وہ بچائے فلسطینیوں کو ان ظالموں سے۔ اور ادھر آج ایک تبصرہ ایک اور بھی ہوا ٹی وی کے اوپر پاکستان میں کہ 2023 میں جو 574 دہشت گرد مارے گئے، اور بہت سے حملے ہوئے دہشت گردوں کے، مگر اس کے مقابلے میں یہ بھی بتایا گیا کہ 1000 کے قریب جو ہے نا وہ جو عسکری لوگ تھے یا سیکیورٹی ادارے تھے ان کے لوگ مارے گئے۔ یعنی دیکھیں کہ دہشت گردوں کے تو آدھے مرے ہیں، مگر عسکری اداروں کے اور جو سیکیورٹی ایجنسیاں تھیں ان کے اس سے ڈبل مرے، یعنی 1000 جو ہے نا وہ فوجی یا سپاہی پولیس کے مرے، اور اس کے مقابلے شہید ہوئے، اور اس کے مقابلے میں دہشت گرد کتنے مرے؟ 574، یعنی ڈبل وہ کرتے جا رہے ہیں اپنا جو ٹارگٹ ہے وہ۔ تو یہ حال ہے، ایک طرف سٹیٹ ہے اور ایک طرف دہشت گرد ہیں۔ تو دعا کریں کہ خدا تعالیٰ اس ملک کو دہشت گردوں سے بچائے۔ اپنا خیال رکھیں، اور ظفر نامہ کو پسند کرتے ہیں اگر آپ تو سبسکرائب کریں۔